हेलो। मार दीजिए। हाँ और बताओ। जी जब उसका असर का टाइम होने वाला है, काम करो शर्तें रखवा लें। चलो ठीक है, रखवा लो। तो मामला में ये कह रहे थे कि बात जो है जो करना, तो वो बिल्कुल दलीलें सारी पेश की जाएंगी। अगर कोई भी उसमें कुछ अपनी तरफ से वो कोई ना कॉल आएगा, ना कोई कयास आएगा, ना मंतिक आएगा, कोई जो हम लोग मुहद्दिस की बात को मानते हैं, जो हदीसों को लाने वाले ये हमसे हदीस पहुँचती है, उनकी बात को पेश किया जाएगा। या मोतबर की बात, जैसे शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी हैं, जिनको जो सबके दरमियान मोतबर हैं, तो ऐसे लोगों की बात को पेश किया जाएगा। देखो शिया सत्ता की हदीसें पेश की जाएंगी। हाँ और फिर कुरान पेश की जाएगी। शिया सत्ता की बात की हदीसें नहीं मानेंगे। नहीं, शिया सत्ता की हदीस मतलब पेश की जाएगी, उसके बाद भी हदीसें जो हदीस रहेगी वो जरूर मानी जाएगी। सनद देखी जाएगी। हाँ बाकी मतलब जो भी हदीस तो सभी मान जाएगी, जरूरी नहीं है कि खाली बुखारी मानी जाए, मुस्लिम मानी जाए। हाँ लेकिन अगर कोई चीज बुखारी मुस्लिम में आ जाता है, उसके बाद कहीं कोई नीचे दर्जे की, जो उससे नीचे दर्जे की है, जिसको मुहद्दिसों ने भी बोला है, तो बुखारी इतनी मोतबर है, उसके बाद अगर किसी और में आती है तो उसकी मानने इतनी नहीं होगी जो बुखारी शरीफ या मुस्लिम शरीफ में होगी। और टकराना चाहिए ना आपस में। हाँ अगर टकराती है तो, अब बाकी सब अगर वही निकलती तो ठीक है ना। हाँ कोई मसला नहीं। हाँ और कुरान की बात ली जाएगी। हाँ ये है कि अपना जो मौजू है, उसके बाद जो अपना अकीदा है, ये चीज को बयान कर देना। अकीदा बयान कर दिया जाएगा। और क्या नाम उसका तफसीर वगैरह मानोगे कि नहीं मानोगे? तफसीर मानी जाएगी, बिल्कुल मानी जाएगी, लेकिन उस चीज से मिलती जुलती हो तफसीर में। और भी मुहद्दिसों ने क्या, अगर कुछ मुहद्दिस ने कहा कि ऐसा नहीं है तो वो तफसीर को फिर हटा दिया जाएगा। हाँ अगर ऊंचे लेवल के मुहद्दिस बोलते हैं कि हाँ ऐसा है, और नीचे लेवल के बोलते हैं कि नहीं, तो उसकी नहीं मानी जाएगी, चाहे मेरी बात हो चाहे आपकी। हाँ अगर हम कह रहे हैं कि फला मुहद्दिस ने एक बात कही है और वो मुतबर है दोनों के दरमियान, हाँ तो ठीक है। लेकिन एक अगर हम ये करें कि आला हज़रत ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर है, और शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी कह रहे हैं कि नूर नहीं, क्योंकि शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी दोनों के दरमियान मकबूल है, और क्या नाम उसका आला हज़रत केवल मेरी तरफ, तो आला हज़रत की बात को नहीं माना जाएगा और शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की बात को माना जाएगा। नहीं, अगर उसकी बात किसी कोई भी मुहद्दिस अगर उसकी बात कुरान हदीस से साफ तौर पर साबित होती है तो मुहद्दिस की नहीं मानी जाएगी, इमाम अहमद रजा खां की मानी जाएगी। अगर उनके हदीस से मिलती जुलती बात है और उनकी नहीं मिलती जुलती बात, तो खाली उन्होंने तफसीर में अपने हिसाब से किया है, तो उनकी नहीं मानी जाएगी, चाहे वो कोई भी हो। हदीस को जो है मुहद्दिस के अक़वाल को और मुहद्दिस की तफसीर को वगैरह को हदीस से कैसे मिला के देते? वही बता रहे ना। अब देखिए इमाम अहमद रजा खान ने अगर कोई बात कही ये ऐसे है, मिसाल के तौर पे कहा कि नूर है, इमाम मुहद्दिस ने कहा देहलवी ने कि ये नहीं है। अगर कोई कुरान आयत से अगर ऐसा मिल जाता है जिसमें अहमद रजा खान का कौल साफ साबित होता है हदीस और कुरान से, तो इमाम अहमद रजा खान की बात मान ली जाएगी, चाहे मुहद्दिस हो चाहे कोई, उनकी बात नहीं मानी जाएगी। कौन से अगर मिलता है साफ ने फला बात कही और उसके लिए दलील है, तो मुनाजरे में होता है। जब तफसीर होती तो तफसीर में एक हदीस नकल की जाती है या फिर हदीस का मतलब बताया जाता है। अब जैसे मसलन अगर कोई आदमी कहे कि मुहद्दिस की बात को हम हदीस से मिलाएंगे, तो सारे अहले हदीस को एक बात का जवाब ये देना वाजिब होता है कि मेरी बात का, कि कोई सही हदीस लेके आओ और उस सही हदीस को सही हदीस से साबित करो। कोई मुहद्दिस की बात नहीं चाहिए, क्योंकि कोई मुहद्दिस का उसूल जो है हदीस से नहीं मिलता। मुहद्दिस की जो उसूल बनाए कि ज़ईफ़ हदीस होती है, मुतवातिर होती है, गरीब होती है, हसन होती है, सही होती है, सरीह होती है, इस हदीस ये जो उसूल बने ये हदीस से साबित ही नहीं, साबित कर दे फिर बात करो। ये हदीस से साबित नहीं है, मुहद्दिसों ने देखा है कि कौन आदमी ने किससे रिवायत की है, ये कहाँ तक पहुँचता जाके, तब उसको बोला जाता सही है, ज़ईफ़ है या मौजूद, कुछ नहीं पता। ये साबित हो रहा है कि जो मुहद्दिस ने देखा है तो वो बात आपकी नहीं मानी जाएगी। हम भी तो कह रहे हैं मुहद्दिस का अकीदा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर है, पर आप कहेंगे ना कि ये बात हदीस से नहीं मिल रही, तो उसी तरह से हम भी कह रहे हैं उसूल भी हदीस से नहीं मिल रहा। अरे मेरे भाई वो तो जब मौजूद सेट हो जाएगा तो पता चलेगा किस मुहद्दिस ने कहा है, किस मुहद्दिस ने नूर में किसको कितना लिया है, वो तो बाद में पता चलेगा ना। जिसको आप बताओगे ना उसी तो साबित करेंगे कि उसने खाली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर नहीं लिया है। अभी वो तो अभी बाद में पता चलेगा बात। तो हम यही बोल रहे ना, जैसे किसी मुहद्दिस ने ये बात कही किसी ने नहीं कही, अब देखा गया कुरान हदीस में किसकी बात में ज्यादा सही मिल रहा है, क्योंकि तफसीर सबकी है। कंजुल ईमान की तफसीर भले अहमद रजा खान ने नहीं की है, लेकिन क्या नाम उनका, कुछ मुरादाबादी है, नईमुद्दीन मुरादाबादी गालिबन ऐसे उन्होंने किया है। तो इस तरीके से जरूर नहीं, अगर उनसे कोई और साबित होता है मोतबर जिसको मानता हो तो उसकी बात को ली जाएगी। अब दोनों में टकराव देखा जाएगा
کہاں پہ, اب اس کو لوٹ کے پھر سے قرآن حدیث پہ آیا جائے گا. بات سمجھ لو. مثال کے طور پہ امام احمد رضا خان آپ کے نزدیک بڑے عالم ہیں, آپ ان کی بہت مانتے ہو, ہے نا, اور ایسی طریقے سے ہم تو سبھی عالم کو مانتے جو قرآن حدیث سے بولا, اور دونوں کے بعد میں اگر ٹکرا گئی تو اب کیا کریں گے؟ دونوں بات اگر ٹکرا گئی اب ہم دوسرے اقوال پہ دیکھیں گے, دوسرے محدث لوگ کی بھی دیکھیں گے, اور اس کے بعد قرآن حدیث بھی دیکھیں گے. یہ بات ہو رہی ہے. یہ ضروری نہیں کہ اگر امام محدث نے کہہ دیا کہ نور نہیں ہے تو ہم ماننے کے لیے تیار ہو گئے, احمد رضا خان نے کہہ دیا نہیں ہے تو نہیں, دوسروں پہ بھی دیکھا جائے گا. یہ آپس میں بات ٹکرا رہی ہے, جیسے مثلاً اعلیٰ حضرت کی اور اشرف علی تھانوی کی کوئی بات آپس میں ٹکرا رہی ہے تو کسی دوسرے محدث کو دیکھ لیا جائے. سب سے بہتر بات یہ کہا آپ نے. یہی ہے نا, یہی ہوتا, محدث کو دیکھ لی جائے گی. ہاں ایسے ہوتا ہے. اگر کوئی آیت, ہاں اگر کوئی آیت اسی کا جیسی اگر ایسی کچھ مل جاتی ہے جو واضح کر دیتی ہے تو پھر ان لوگ کی بات بھی کٹ جاتی ہے. اگر سامنے موجود ہو جاتی ہے اور کسی محدث نے یا حدیث میں آ گیا اس کے بارے میں تو پھر ان کی بھی بات کٹ جاتی ہے. ہاں نہیں, محدثین کی بات کیسے کٹ جائے گی بھائی؟ ارے یار نہیں سمجھے ہم کیا کہہ رہے, جس نے اگر دوسری آیت کا ترجمہ کیا, دوسری آیت کی تفسیر کیا, وہ بھی تو محدث ہی ہے نا. اس کے اقوال سے اس کی کٹ جاتی ہے. ہم یہ سمجھ گئے. ہاں یہ کہہ رہے, یہ نہیں کہ کوئی اور بھی اٹھا ہاتھ پہ چلا دیا ہم نے اس کی بات کو کاٹ دیا, اسے نہیں. جس نے اسی آیت کا دوسری آیت اسی سے ملتی ہوئی آ گئی اور کسی محدث نے کہہ دیا کہ اس کا مطلب یہ ہے, اور وہ محدث بھی آپ کے نزدیک بھی معتبر ہوا, بڑا ہوا, یا کچھ بخاری یا مسلم حدیث آ گئی اس کی, تو پھر اب وہ محدث چاہے وہ سامنے والا جتنا بڑا بھی ہو, کیونکہ دوسری آیت سے دوسری حدیث سے اس محدث نے ثابت کیا تو اس کی بات زیادہ معتبر ہو جائے گی. کیوں؟ کیونکہ ادھر سے دو تو ایک ساتھ ہیں. مثال کے طور پہ 5 لوگ ہیں, دو ادھر ادھر بٹ گئے, اب ایک بچا ایکسٹرا, اب وہ جدھر جائے گا 1 ووٹ ہے, مثال کے 5 ووٹ ہوتے ہیں, 2 برابر ہو گئے, ایک جدھر جائے گا جیتے گا وہی نا. ہاں رفیق بھائی, مطلب یہ ہے کہ اجماع محدثین کا بتا رہے ہیں نا. محدثین اجماع تو ضرور, اجماع تو اہل دین مانتے ہی ہے یار. بالکل بہتر. ٹھیک ہے کے نزدیک بھی ہوتا ہے. ہاں تو ابھی تو عقیدہ کہاں سیٹ ہوا, آپ کیا مانتے ہو؟ نور و بشر کا آپ کا کیا مطلب ہے؟ عقیدے کا مسئلہ ہم بتا دیتے ہیں. کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نور ہے اور وہ دنیا میں بشریت کا لباس پہن کر آئے. لیکن جو الفاظ آپ بولو گے وہ الفاظ آپ کو قرآن حدیث سے ثابت کرنا پڑے گا, پھر اس کے بعد عقیدہ جو اصول سے ہٹ گیا وہ جو ہے اپنی باطل ہو جائے گا. یہ بھی تو مناظرے کا اصول ہے. کیا عقیدہ آپ نے بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اصلیت یعنی کہ ہاں ذات یعنی کہ اصلیت, ذات اصلیتی کو بولتے ہیں. جیسے ہم جو ذات ہے میری وہ اصلیت ہے. ہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطائی ان کو ہوا نور, اور جب عطا کیا تو ان کو ذات کو دیا. عطائی اگر رکھو گے تو عطائی آپ پھر نہیں ثابت کر پاؤ, پھر ہوگا ابھی ہم کہیں گے کون سی آیت میں لکھا ہے کہ ہم نے عطا کیا, تو نہیں ثابت کر پاؤ گے. مطلب عطا کیا وہ اس کے لیے ثابت کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا نہیں ہوتا کچھ. ارے اللہ تعالیٰ تو ایسے پھر ہم کو بھی عطا کیا, پھر تو بات بہت دور پڑ جائے گی. پھر تو جو نبی میں عقیدہ آپ کو ماننا نا, پھر وہ آپ محدثوں میں بھی مانو گے, پھر وہی بات آپ عام آدمی میں بھی ماننا پڑے گا آپ کو اگر عطا کی بات کرے گا. مثال کے طور پہ اگر اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم کو آپ کے نزدیک نور عطا کیا تو اللہ نے ہم کو بھی تو عطا کیا ہے. کیا عطا کیا؟ نور عطا کیا ہم کو بھی. جیسے قرآن دیا آپ کو, آنکھ کی روشنی کو نور بولا گیا ہے. نور آنکھ کی روشنی جو ہے جس سے نظر آتا ہے, اس کو نور بولا گیا ہے. تو پھر نور عطا کیا ہم کو. پر لیکن عطا کرنے کی بات ہم ذات کی بات کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات, یہی ہم بول رہے ہیں نا کہ چلو ٹھیک ہے آپ کے نزدیک عطا کیا یہ آپ مان رہے ہو نا, ٹھیک ہے چلو یہی بات تو ہو جاتی, اتنی بات رکھ لینا, پھر اس کے بعد نہیں کرنا وہ آگے. ٹھیک ہے تمہارے نزدیک یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ذاتی مطلب ذات کا مطلب کیا, اصلیت بولو نا, اصلیت میں نور ہے اور ظاہر ہے دنیا میں بشریت کا لباس پہن کر, لباس پہن کے آئے بشریت میں. لباس مانو گے؟ لباس مانے مطلب آپ نے کہا نا کہ لباس پہن کے آئے اس کا بصریت کو, ورنہ حقیقت میں نور ہے. لباس پہن کا یہ آخری ہم سوال کرتے رہیں گے, دھیان رکھیے گا. ایک بات, دوسری بات اسی میں آپ پھر ہم بھی اپنے واضح کر دیتے ہیں. نور آپ کس چیز کو مانتے ہو؟ اللہ نے نور بنایا وہ ایک الگ چیز ہے, اللہ کے نور سے ہے کہ اپنے اللہ نے ایک مخلوق نور بنائی وہ یہ ہے. اللہ کے نور سے جو کہتے ہیں نور من نور اللہ, اللہ کے نور میں سے, تو نور میں سے کا یہ مراد نہیں کہ اللہ کے نور ٹکڑوں میں سے ٹکڑا, نعوذ باللہ ایسا کوئی عقیدہ نہیں ہے. جس طرح سے مثلاً اللہ کا نور, جیسے کہ مثلاً ہم ایک مثال دیں کہ میرے پاس 4 گاڑی ہیں,
मेरी एक गाड़ियों में से गाड़ी, तो हम उसी वो तरह समझ गए नूर में से। और देखो जब फी आता है समझ लो फी, तो इसका मतलब उनके टुकड़े में आ जाएगा वो उस जात से, यानी नहीं फी जब अरे बात तो समझो मेरी, बोलोगे अभी वो हम बोल रहे जैसे फी जब आ जाएगा अरबी में, तो फी का मतलब होता है जैसे मिसाल को हमने कहा फी, यानी कि मेरे अंदर से कोई चीज निकला, लेकिन जो हुआ आयत में है उसमें आया मिन, तो मिन का मतलब हो जाता अल्लाह की रूह, यानी अल्लाह ने जो मखलूक तैयार की है या उसमें वो अल्लाह की ही है ना, तो वो चीज को दे दिया, समझे। मिन माने से होता है मिन माने से होता है। हाँ से होता है मिन माने, वही हम बोल रहे ना। से का मतलब जैसे मिसाल के तौर पे मेरे पास 4 पेन है, हमने एक पेन आपको दे दिया, तो मेरे से तो हमने अपना पेन दे दिया उसको। एक होता है कि अपनी जान, एक होता है फी, यानी कि मेरी जो खुद की चीज है मेरा जिस्म, हमने उसमें से काट के दे दिया। नहीं वो फी नहीं, वो मिन है। हाँ मीन है ना, तो इसका मतलब है कि मतलब कोई चीज एक मखलूक है, मखलूक को दे दिया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दिया ना, हाँ, जैसे मखलूक दे दिया ना। वो मिसाल बता रहे हैं कि एक 4 पेन थे, 4 पेन में से एक पेन आप हुई, तो हमने 4 पेन वो गाड़ी जो आपने दी वही हमने इसलिए आपको एकदम वाजे इसलिए कर दिया कि ताकि बाद में जब बात होगी तो ये नहीं आएगा कि देखो अल्लाह के नूर है, क्योंकि मसला लोगों को बताना कहना बहुत अलग अलग बात है। लोगों को बयान करना जो एक आम आदमी रहता वो आज तक यही सोच रहा, क्योंकि हम भी बरेलवी थे, जब तक इल्म नहीं था हम यही सोचते थे कि नूर का मतलब ये है कि अल्लाह के नूर से, यानी कि के का मतलब ये नहीं कि अल्लाह की चीज है वो दे दिया, हम ये सोचते थे कि अल्लाह के जो अल्लाह जैसा नूर है वैसे ही उसी का थोड़ा सी अता कर दिया। एक बात, और दूसरी बात जैसे आपने कही कि नूर यहाँ से नूर अता किया, तो नूर आपका ये अकीदा मान लिया हमने कि एक मखलूक है, मखलूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर वाली मखलूक वाली नूर है ना, तो हम आपको साबित करेंगे। तो फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात जो है, जो आपने बताया कि जाहिरन में मतलब इंसान छोटी चीज है, क्योंकि आप इंसान को बसर को नीचा समझते हो, इसलिए आपने उनको कहा कि जाहिरन मेन है नूर है। अब हम आपको साबित करेंगे इसी बात जो हम करेंगे रफीक भाई। और बात ये है कि बशर के ऊपर क्या अकीदा है वो भी क्लियर हो गया कि बशर पे आपका हमारा क्या। हाँ कर लो। बशर का क्या है आपका अकीदा, ये बता। बसर का मेरा ये है कि बसरियत को भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ना आ जाए, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत के बाद अगर हर चीज में देख ले, किसी भी पायदान में रख ले, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा बोल लेना, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा अल्लाह के बाद कोई भी नहीं है। अल्लाह को हाँ, और बल्कि बशर को बसरियत को भी नबी के ऊपर ना आ जाए। अच्छा, वो अफजलुल बशर वाला कोई मतलब अफजलुल बशर कोई मतलब एतराज नहीं उसमें? नहीं कोई एतराज की बात नहीं है। तुम ये बोल रहे अब्दुल बसर, तो इसका मतलब था वो कि यानी कि बसर उनके आगे गुलाम है, सबसे अफजल। हाँ अफजल तो है माशाल्लाह, तभी तो बोल रहे हैं अल्लाह के बाद सबसे बड़े, सबसे बुजुर्ग, सबसे मोतबर, सबसे अच्छी हस्ती है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सबसे बढ़िया ये बात है कि हम और आप जो है ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफजलुल बशर मानते हैं, मतलब बशर में सबसे अफजल मानते हैं, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं, क्योंकि बसर तो हम तो मानते हैं कि बसर भी हैं। अब ये मसला है कि बसर की कोई बात ही नहीं है, बसर तो हम भी मानते हो, बसर तो हम ऐसा मानते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि बसरियत को ही उनके ऊपर ना आ जाए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि मेरे ऊपर आ गए। ठीक है, बशर पे जो है अपना कोई इख्तिलाफ नहीं है, तो इंशाअल्लाह जो है बशर पर बात नहीं होगी, अब सिर्फ इस पर बात होगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम नूर होने की दलील देंगे और आप ना होने की। नहीं, कोई चीज अगर आदमी कोई दावा करता है कि हम ये चीज मान रहे हैं, तो आदमी दलील कौन देता है? है दलील तो आपका ये दावा है ना कि नूर हम मानते हैं, तो साबित आपको करना है, हमको उसमें एतराज करना है खाली। हाँ आप एतराज करें और इंशाअल्लाह जो है नहीं, बात ये हुई है ना कि नूरो बसर का मतलब ये होता है कि हम आपको साबित करेंगे जब वो बसर हैं तो वो जात से नूर नहीं हो सकते हैं। हाँ सिफाती नूर, सिफात से नूर हो सकते हैं, क्योंकि मेरा अकीदा जो है कि वो जात से नूर है, यानी कि जात से बसर है। हकीकत बयान कर रहे हो, आपका जो नजदीक है जो, ये तो आपने अपना फैसला सुनाया था ना, ये तो आपने अकीदा बताया था, अभी हमसे अकीदा कहाँ पूछा था, हमसे तो खाली बसर को पूछा था ना। नहीं हम ये कह रहे हैं कि जात के बशर, आप जात के बशर है, मतलब ये साबित करेंगे आप, ये आपने कहा ना जात से बशर हम साबित करेंगे। हाँ तो जात से बशर आप साबित करेंगे, इस पे तो अब इख्तिलाफ बन जाएगा कि जात से तो नूर है और आप कह रहे जात से, आप कह रहे हैं बशर है, यहीं पे देखो आपके नजदीक ये है कि वो इंसान नहीं थे। नहीं हमने कब कहा? अभी कहीं भी रहो कि जाहिरी में इंसान थे खाली ऐसे ही,
डुप्लीकेट में बाकी मेन तो मतलब पहले से थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले से थे और नूर थे। यहाँ जब दुनिया में आए तो बशरियत के लिबास में वो बशर थे यहाँ पे दुनिया में। हम तो कह रहे इनकार कर रहे हैं, हम तो ये कहते हैं जो आदमी नहीं तो डुप्लीकेट मान रहे हो ना। मसला ये कि चाइना का मान रहे हो ना यार, मेड इन बढ़िया कहाँ मान रहे हो, मतलब चाइना का मान रहे हो आप। मतलब ये और क्या है, मतलब ये कि आप कह रहे हो कि खाली मतलब आप औता किसको ज्यादा दे रहे हो, ये मतलब औता किसको ज्यादा दे रहे हो, बसरियत को ज्यादा दे रहे हो नबी अकरम पे कि नूर पे दे रहे हो। ज्यादा कम की बात नहीं हो रही है, हकीकत और डुप्लीकेट में कितना फर्क होता है। नहीं हकीकत और डुप्लीकेट हम तो मानते हैं कि बसरियत आए तो कंप्लीट अल्लाह ने देखने की भी कुव्वत दी और बोलने की भी कुव्वत दी, कौन से ज्यादा दी, क्या हिसाब लगा अल्लाह ताला की जो है रहमानी तो क्या क्यों कम ज्यादा नहीं करता है। अरे जब वो अल्लाह ताला ने कहा, अल्लाह ने क्यों कहा कि बसरियत जो बसर है वो दुनिया में मखलूक में जितने भी सबसे ज्यादा अफजल है, सारी मखलूकों में सबसे अफजल है। तो अल्लाह ने जब फर्क करा तो तुम कैसे छोटा कर रहे हो। हम तो अल्लाह ने फर्क करा तो वो आप साबित करेंगे कि अल्लाह ने फर्क किया है। अरे फर्क क्या, अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात किसको कहा है, अशरफुल मखलूक इंसान को कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मतलब क्या है। एक बात सुन लीजिए, जिससे हमारा उसका इख्तिलाफ हो केवल वही बात हो, जिससे इत्तेहाद हो वो बात ना हो, ये बात गौर हाँ तो यही हम कह रहे इत्तेहाद कहाँ है। अशरफुल मखलूक इंसान है, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं, तो नबी करीम बशर है, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं। और हम ये कह रहे हैं कि बसर पे इख्तिलाफ है, बसर पे इख्तिलाफ है मेरे भाई। आप कह रहे डुप्लीकेट बसर है, हम कह रहे ओरिजिनल बसर है। सुन लेंगे तो समझ में आ जाएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हैं, इसका इख्तिलाफ नहीं, इख्तिलाफ हो गया है क्योंकि आपने कहा कि डुप्लीकेट बशर है। आपका मतलब ये है कि नूर अफजल है, मतलब आपने कहा है कि नूर जो है, नूर यानी कि हकीकत जो है, हकीकत अच्छी होती कि डुप्लीकेट अच्छी होती है, ये आपको भी पता है। आपने कहा हकीकत में नूर है और डुप्लीकेट यानी कि कहा कि बसरियत खाने के लिबास का नूर है, असलियत उनकी नूर, हमने ये कहा असलियत उनकी नूर, असलियत उनकी नूर। अरे बात तो वही पड़ रही, असलियत नूर है और बता क्या बसरियत क्या है, खाली लिबास पहन क्या है। मिसाल के तौर पे अगर हम कहीं जाते हैं, अगर कहीं देखते हैं तो दो चार गुंडे आए मारने के लिए, अगर हमने कुछ ऊंचा सा कपड़ा लिबास वैसा पहन लिया तो डुप्लीकेट होता है ना, ओरिजिनल तो हमारा इसीलिए आता है ना। लिबास पहन के वो गए डुप्लीकेट, ओरिजिनल उनका क्या मतलब है, नूर है ना। आपका ये मतलब ये बोलो कि ओरिजिनल जो है, हमारी बात जो है वो नूर पे है, बसरियत कितनी अहमियत नहीं है। ये बात हमने एतराज नहीं किया कि बसरियत की अहमियत नहीं है, फिर वही बात पहुंच गई रफीक भाई। अरे वही तो हम कह रहे हैं कि पहले एक बात क्लियर करो, बसरियत तो आप सही हम ये कह रहे हैं, आप ये कहना चाह रहे हो कि हमारा ये कहना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बशरियत का लिबास पहन कर आए, बिल्कुल सही बात है और हमारा दावा भी है और हमारे पास दलील भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जात से नूर हैं और बशरियत का लिबास पहन कर आए। और इसका मतलब क्या है कि आप नूर को अहमियत ज्यादा दे रहे हो ना, बसर को नहीं। ये अहमियत वाली बात तो अरे यार मतलब फिर यार तुम समझ ही नहीं रहे बात को। मिसाल के तौर पे अभी हम एक चाइना का मोबाइल रखते हैं, एक बढ़िया कंपनी का सोनिक का, तो लोग जानते हो ना, आते कहते रहे यार ये तो चाइना का, भले चाहे 50,000 का मोबाइल हो, क्योंकि उसको डुप्लीकेट ही माना गया है। तो इसलिए अगर तुम कहोगे ये बात कि बसरियत का खाली लिबास पहने मतलब हल्के में लेके चले गए और नूर को अहमियत दे रहे, असलियत क्या है, नूर है आपके नजदीक, और बसरियत तो खाली एक लिबासा है, यानी कि कमतर मान रहे हैं आप। हाँ तो इसका मतलब यही ना, यही तो इख्तिलाफ चल रहा है। हमारे नजदीक है वो नूरे हिदायत है, लेकिन बसर वो इंसान, मेन जो उनकी हकीकत है वो इंसान है और अल्लाह ताला ने उनको रसूल बनाया है, उसी को बोलते हैं, रिसालत को ही नूर बोलते हैं। दोहरा दें रफीक भाई कि हमारा और आपका इख्तिलाफ क्या है। हमारा आपका इख्तिलाफ ये कि आप बसर में उनको अहमियत नहीं देते कि बसर है ही नहीं वो। आप ये कहते हो बसरी, वो जो बसरियत उनको मिली वो डुप्लीकेट है। हम ये नहीं कहते, जो हम दावा करें बोला ना। अरे यार मुंह से कहना और करने में बहुत सामने अमल से साबित होता है ना। एक बार सुन लीजिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशरियत का लिबास पहन कर आए, उनकी हकीकत नूर है, ये हमारा यही तो हम कहना चाहिए। हकीकत मेन होती है कि खाली जो चोला उड़ता है, क्या बोलते हैं मुनाफिक। सुनो मुनाफिक, सुनो मेरी बात, जब सूरह मुनाफिक में क्या आया, सूरह मुनाफिक में क्या आया सुनो। मुनाफिकीन जाते थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, अल्लाह के रसूल को कहते थे कि आप अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन जब पीछे जाते थे अपने लोगों के साथ कितने दम मजाक कर रहे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये मुनाफिक है। असलियत क्या थी उसमें, वो मुनाफिक थे, ये असलियत थी, लेकिन वो सामने नबी के जाकर बैठते थे, वो डुप्लीकेट था। अब आपका ये मतलब क्या आया यहाँ पे, नूर ओरिजिनल है और बसरियत खाली लिबासा है।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بصر پہ آپ کو یہ ماننا ہے کہ اوریجنل بول رہے ہیں نا، اوریجنل بول رہے ہیں کہ اوریجنل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ وہ کہہ رہے کہ جو ہے نہیں وہ بشر نہیں ہے اور جو ہے ان کو گرا دیا بشر، یہ تو نہیں مانے گا سبھی آدمی مانے گا، نہیں تو اس کا چارہ کا منافق بھی مانتا تھا نا کہ نبی اللہ کے رسول ہے سامنے. ہم بالکل واضح کہہ رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اصلیت نور ہے، پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اصلیت نور ہے، وہ بشر ان کی جو گرا ہوا مطلب وہ ہے کہ گرا ہوا. آپ کے نزدیک کیا ابھی کیا کہا حقیقت کیا نور ہے؟ لباس خالی پہنے بالکل ٹھیک، یہی کہا نا. تو ہم یہی بات کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے یہ کہا تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ آپ کا عقیدہ یہی تو ہوا نا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوریجنل میں ظاہری میں وہ کیا نا حقیقت میں نور ہے، باقی ڈپلیکیٹ میں سمجھ لو کہ بصر ہے. ڈپلیکیٹ نہیں کہا جائے گا نا اس کو، ڈپلیکیٹ کیا کہا جائے گا؟ حقیقت دیکھو ایک ہوتا ہے اوریجنل، ایک ہوتا ہے ڈپلیکیٹ، ایک ہوتا ہے ایک ہوتا اصلی، ایک ہوتا اصلی، ایک ہوتا نقلی. تو اب نقلی ہے، اصلیت میں نہیں، اگر اصلیت میں نور ہوئے تو نقلیت میں پھر بصر ہوئے. دیکھو ایک کا دو کا اپوزٹ ہوتا ہے نا یار. دو ارے رفیق بھائی جو ڈپلیکیٹ آپ لفظ استعمال کرو، ڈپلیکیٹ پورا ڈپلیکیٹ ہوتا ہے، اس کے اندر کچھ بھی اصلیت کی طرح نہیں ہوتا. پر یہی تو ہم تم سے کہہ رہے ہیں کہ جب اصلیت پھر یہ اصلیت کیوں کہہ رہے ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوریجنل میں حقیقت میں اصلیت میں نور تھے. تو اگر نور اصلیت میں تھے، چلو ہم تمہارے نزدیک مان لیتے کہ چلو تمہارے نزدیک یہ ہو گیا کہ نبی اکرم نور تھے. تو پھر اب حقیقت میں جب نور ہو گئے تو بصر تو بچے نہیں نا، بصر تو پھر ڈپلیکیٹ ہی میں آ گیا. کیونکہ جیسے کہ ایک انسان جیسے منافق جاتے تھے جانے کے بعد بیٹھتے تھے کہتے تھے اللہ کے رسول ہے، لیکن جب پیچھے ہٹتے تھے تو کہتے تھے کہ نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں نبی اکرم کو بتایا نہیں کہ دیکھو یہ منافق ہے. تو ان کا اصلیت کیا ہوئی؟ منافق. لیکن سامنے جا کے بیٹھ رہے تو وہ کیا ہوئی؟ ڈپلیکیٹ، یعنی کہ جھوٹے تھے یہ منافق لوگ. وہ منافق تھے، ٹھیک ہے نا. اور وہاں پر جا کے ایمان کی باتیں کرتے جو بھی کرتے تو وہاں پر مومن بنتے تھے. ہاں ٹھیک ہے نا. اور اسی طرح سے ہم نے یہ کہا، پر لیکن جو مثال آپ دے رہے ہیں اس سے عقیدہ تھوڑا مطلب غلط ثابت ہو رہا ہے. غلط کیسے؟ تو آپ کے نزدیک کیا ہے یہی تو ہم پوچھنا چاہیے. اوریجنل آپ کہہ رہے ہو نا کہ یعنی حقیقت کس کو بولتے ہیں؟ حقیقت کس کو؟ حقیقت کوئی چیز ہو جو سامنے نظر آ رہی ہو، حقیقت یہ چیز ہے اور یہی سچائی ہے. اور ڈپلیکیٹ کیا چیز ہے؟ ڈپلیکیٹ اس کے برعکس یہ ہو گیا کہ ایک شیشے کے سامنے جو اس طرف ہے وہ اوریجنل ہے. جو ہے جھوٹ بولتا ہے کہ میں یہ ایمان وغیرہ کرتا ہوں، پر نبی کریم کا واضح قول ہے اور یہ بات کو بھی مانتے کہ نبی کریم بشر میں بھی افضل ہے اور نور میں بھی افضل ہے. ارے تو وہ یعنی ڈبل مخلوق ہے. نہیں کہنے کا کیا مطلب ہے؟ نبی اکرم ڈبل مخلوق ہے. مطلب کیا ہے کہ نبی اکرم ڈبل مخلوق ہے؟ کیا مطلب؟ ڈبل مخلوق کی بات ہوگی، ڈبل افضلیت. اب ڈبل مخلوق کہاں سے آ گئے یار؟ کبھی نور بھی کہہ رہے ہو بصر بھی کہہ رہے تو ڈبل ہی ہو گیا نا. ڈبل مخلوق کا تو بھائی رفیق بھائی تم دیکھ بھی سکتے ہو اور تم بول بھی سکتے ہو. ڈبل مخلوق ہوا کہ ڈبل افضلیت ہوئی ہے؟ یہ ڈبل یہ بھیا میرے افضلیت انسان. یہ بتاؤ ہم انسان ہیں، آپ انسان ہو، اشرف المخلوقات ہو. ہاں بالکل بھلے عمل میں کیسے بھی ہو، لیکن چاہے کافر بھی مخلوقات میں تو افضل ہے نا. ڈبل مخلوق ہے تو وہاں. لیکن اور ایک فرشتے ہیں وہ دوسری مخلوق ہے جن کو بولتے ہیں نور سے جو بنے ہیں. بقرہ میں بھی اس کے بارے میں ہے کہ کس کو کیسے پیدا کیا ہے. تو جب وہ نور سے ہیں اور ہم یہ ہے تو بتاؤ ایک عام فرشتے کے اور ایک عام انسان کی بات ہے کون اونچا ہے؟ مخلوق کی جو بات کر رہے ہو بھائی میرے کی، مخلوق ایک انسان ہو گئی، ایک فرشتہ ہو گئی، جو دو مخلوق ہے. نبی اکرم مخلوق نہیں ہے. نہیں نبی اکرم مخلوق نہیں ہے. ہم وہی تو بات بتا رہے، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ ایک انسان افضل المخلوق اور ایک فرشتہ دوسری مخلوق، ان دونوں کو جب ملا دے یہ آپ کہنا چاہ رہے ہو یہ دونوں کو ملا دے گا تو ڈبل مخلوق ہو گئی. یہی ہم کہنا چاہ رہے تھے. ڈبل ہوگی کہ نہیں؟ ایک وہ مخلوق ہے، ڈبل مخلوق تب ہوگی جب دو لوگوں کو ملایا جائے گا. پر لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں ان کو بشریت کا لباس ہے ان کے اوپر. تو یہی ہم کہنا چاہ رہے کہ ابھی پہلے آپ نور کا اپنا عقیدہ پہلے واضح کریے صحیح سے. وہ شفاعت ہوئی بھائی میرے، وہ شفاعت ان کی شفاعت ہے. یہ چیز شفاعت ہے. وہ کہاں ڈبل مخلوق کہاں؟ یہ کہاں سے لیا ہے؟ نور کیا ہے؟ کس نے کہا ڈبل مخلوق؟ نہیں نور کیا ہے؟ نور کیا ہے؟ ابھی آپ نے کیا کہا؟ نور صفت ہے. صفت ہے نبی اکرم کی صفت ہے نا نور. ہاں باقی ذات نہیں ہے نا نور. صفت کی بات کر رہے بھائی میرے. جیسے مثلاً ابھی صفت کس کو کہتے ہیں؟ کچھ چیز ہم لوگ کے پاس ہوتی ہے. جیسے مثلاً ابھی مثال دیا نا کہ نبی کریم ہم لوگ جو دیکھ بھی سکتے ہیں، یہ صفات ہو گئی. دیکھنے کی صفت ہو گئی، بولنے کی صفت ہو گئی، سننے کی صفت ہو گئی. تو یہ تین مخلوق نہیں ہوگی، یہ صفت ہوئی. اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈبل مخلوق نہیں، صفت ہے. بھیا وہ آپ نور بتا رہے ہو ادھر. یہ یہاں پہ صفت کا مسئلہ نہیں آیا. یہاں پہ ڈائریکٹ تم نے کہا حقیقت میں کیا بولا ہے؟ نور ہے.
हाँ, حقیقت میں نور ہیں، یہ بات تو کوئی خلاف نہیں. یہی کہہ رہے ہیں ہم کہ آپ نے کہا کہ حقیقت میں نور ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور بصریت کا صرف لباسا اوڑھے ہیں، ہاں لباسا ہو. تو یہ ڈبل مخلوقی ہوگی میرے بھائی، یہ ڈبل صفت مخلوق نہیں کیسے ہوئی، ہوگی؟ صفت اچھا نہیں ٹھیک ہوئی ہے، ہے. تو مثلاً جو ہے وہ کوئی آدمی اگر ننگا ہو تو وہ سنگل مخلوق ہے، کوئی کپڑا پہن لے ڈبل مخلوق ہو گیا. تو سنگل ہی رہے گا. یہ کیسے رہے گا؟ تو بصریت کے لباس پہننے والا کیسے ہو گیا پھر؟ بھیا میرے لباس جو کوئی کپڑا پہن لیتا تو مخلوق سے تھوڑی الگ ہو جاتا ہے، مخلوق تو وہی رہی تھی اس کی نا. یہی ہم تم سے کہہ رہے کہ کپڑا علمی ہوتے ہیں وہ، یہ جو ہے جو کپڑا پہن لینے سے مخلوق بدل نہیں جائے گی. میری بات سن لو، میری بات سن لو. کپڑا اگر کوئی مثال کے طور پہ ہم ننگے ہیں، اگر ہم نے کپڑا پہن لیا تو کہا ہماری مخلوق چینج ہو گئی؟ مخلوق تو انسان ہی کی رہے گی نا. تو یہی ہم تم سے بتانا چاہیے رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اللہ تعالیٰ نے کہیں بھی بتایا کہ ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو محدثوں نے بھی یہ بات کہی ہے کہ یہ ہدایہ نور ہے، وہ تو کوئی خلاف نہیں نور. ہاں تو پھر وہ کیا ہے، وہ ذات میں نہیں آیا، وہ جو پہلے الفاظ تھے اس میں صفت بدل نہیں گئی، یعنی کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بصریت ہے، بصریت چینج نہیں ہو گئی. ان کو یہ چیز کا عہدہ دے دیا گیا کہ کتنے بات کرنی ہے یہ کہ جو ہے بشر میں جب کوئی اختلاف نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ارے بھائی اختلاف ہے نا، بات میں بات کلیئر ہوتی ہے. ارے اختلاف ہے، یہ بات کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور ہے کہ نہیں؟ ارے اختلاف ہے بھائی. ایسے اختلاف ہو گیا، آپ نے ان کو ڈپلیکیٹ بشر مانا ہے، ڈپلیکیٹ ہم ان کو اوریجنل میں بشر مانتے ہیں. ڈپلیکیٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ بتائیں. ڈپلیکیٹ کا مطلب وہ ہوتا ہے ایک شیشہ ہے، ایک شیشے میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم جو الگ کھڑے ہیں یہ ہم اوریجنل ہیں، اور شیشہ جو نظر آ رہا ہے جس کے اندر ہم نظر آ رہے ہیں وہ کیا ہے. ہمیں ایپل کا آئی فون ہوتا ہے 1 لاکھ روپے کا ہوتا ہے، وہی اپنے وہاں بھی مل جاتے 3-3 ہزار روپے کے، پر اوریجنل جو ہوتا ہے وہ اوریجنل ہوتا ہے. یہی میرے بھائی، یہی ہم اتنی دیر سے سمجھا رہے ہیں. آپ سمجھو کہ ایک چائنا کا فون اور ایک بہترین ایپل کا فون رکھ لیا الگ نا. اب دیکھو سب فرق ہو گیا نا یار. یعنی کہ آپ کے نزدیک یہ ہو گیا کہ بصر جو ہے وہ ایک چائنا، یہی جو چھوٹا 3000 والا فون کے حساب سے آپ جوڑ لیا اور ایپل کو نور سے ثابت کرا آپ نے. مطلب تو یہی آ گیا نا. وہی مثال اگر سن لو تو سمجھ میں آ جائے گی کہ ایپل کا فون جو 1 لاکھ والا ہے اسی کی کاپی ڈپلیکیٹ 3000 والی ہے. 3000 والی میں کچھ بھی اصلیت نہیں ہے، مطلب کچھ بھی اس میں نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بشر کا لباس پہن گیا لگتا ہے نا، نہیں 3000 والا جو فون لگتا ہے نا، تو فون لگتا ہے نا کیا فون میں جو ایپل کا جو ہے اس کے ڈپلیکیٹ جو 3000 کا فون تو لگتا ہی ہے نا، کال ہوتی ہے کم سے کم لگتا ہے نا، پر وہ پورا ڈپلیکیٹ ہے. ارے پورا کیسے ہو گیا؟ پورا کیسے کال لگتی ہے؟ یہ چیز میں تو تھوڑا صحیح ہے نا، باقی سب چیز میں ڈپلیکیٹ ہے. آپ کے نزدیک وہی چیز ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نور آپ ایپل کے جیسا مان رہے ہو، 3000 والے موبائل کے حساب سے یہ مان رہے ہو بصر کو، اس لیے کہ آپ کے نزدیک خود ہے کہ 3000 ہے، لیکن کال ہوتی ہے اس سے تھوڑا سی تو سچ ہے. تو آپ نے بصریت کو تھوڑا سی سچ مانا ہے، باقی جتنے بھی ہیں ایپل کی طرح نور کو مین مانا ہے. ہاں تو بشریت اگر افضل کی بات کریں گے اور افضل سے یہ بات مثال لیں گے تو جانور بھی چلتا ہے اور افضل المخلوق بھی چلتی، تو کیا صفت گر گئی اس سے؟ کیسے گر گئی سفر؟ جب افضل المخلوق کرے تو جانور بھی تو چلتا ہے، تو کیا مسئلہ ہو گیا؟ ایسے کیا گر جائے گی؟ تو مثالیں ہوتی ہیں جس کا عقیدہ واضح نہیں ہو پاتا. بھیا میرے عقیدہ واضح، تم نے یہ کہا ہے حقیقت میں کہ نور ہے، حقیقت میں نور ہے. لباسا اوڑے اس کا، تو اس کا لباس اوڑے کا کیا بولتے ہیں؟ جیسے کہ آج کل ہم ہی لوگ میں لڑائی ہوتی ہے، کہتے دکھاوٹ میں خالی بڑا سجدہ کرنے والا بڑا، لیکن اندر سے شیطان ہے. تو حقیقت کیا وہ بیان کر رہا؟ شیطان، لیکن حقیقت میں ہے کیا؟ وہ انسان. اچھا ایک کام کریں، وہ تھوڑا کلیئر ہو نہیں پا رہا ہے، ایک کام کریں کہ جو ہے اپنا عقیدہ بتا دیں اس سے جو یہ بات چل رہی ہے. یار پہلے اب آپ اپنا عقیدہ کر رہے ہو تو پہلے اپنا عقیدہ پیش کرو، پھر اس کے بعد ہم پیش کریں. جب بات ہی ہونی ہے میں آپ کی بات سمجھ پا رہے ہیں، میری آپ سمجھ پا رہے تو اپنی اپنی بات سمجھ ہی نہیں پا رہے. اختلاف ہے میرے بھائی، اس تو بہت بڑا اختلاف ہے. اختلاف نام سمجھ پا رہے، نام سمجھ پا رہے تو جو ہے اپنا اختلاف ہم سمجھ رہے ہیں، آپ نہیں سمجھ پا رہے ہو کیونکہ آپ نے کیا، لیکن ہماری مثال آپ نہیں سمجھ پا رہے ہو نا. ہم یہ کہہ رہے ہیں آپ ہم بتا نا، آپ جو اختلاف کی جو بات ہے نا، آپ اختلاف ہی نہیں سمجھ. آپ کہہ رہے اختلاف نہیں ہے، ہم کہہ رہے بہت بڑا اختلاف ہے. اختلاف یہ ہے کہ ہم اوریجنل جو ذات سے لے کے چلتے ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بصریت سے. ہاں جو اس کے بعد جو ہے نور ہے، باقی روشن چراغ بولا گیا، سورج بولا گیا، یہ سب کیا آیا؟ یہ سب رسول کے اوپر، رسالت کے اوپر یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیش کرتے گئے. آپ نے بصریت کا انکار ہی کر دیا ایک دم اس کے نزدیک نور کے حساب سے. آپ نے مطلب کیا ہے؟ انکار یہ نہیں کہ پوری طریقے سے انکار کیا. میرے بھائی پوری بات بول لینے دو، ایسے پوری بات تو بول لینے دو تبھی تو سمجھ میں آئے گی. انکار کر دیا ہم نے کہا تو ہم نے کہا کیا کتنا انکار کر دیا؟ آپ نے اس کا آدھے سے زیادہ انکار کر دیا. مثال کے طور پہ 1 کلو میں پاؤ بھر تم نے خالی بچایا بصریت، تو 1.25 کلو تم نے یہ لے لیا ہے.
नूर को, तभी कहा बसरियत का खाली लिबास ओढ़ के आ गया। मतलब कितनी छोटी सी ली है बात, लेकिन उसको आप समझ नहीं रहे हो हमने क्या कहा है। बसरियत तो आपने एकदम हल्के में लिया, नूर को इतना ऊंचे करने के लिए बसरियत को कुछ नहीं समझा, इसीलिए आपने लिबास का खाली बोलते लिबासा ओढ़ लिया, और नूर को आपने इतना बड़ा वो दे दिया। जो कि अगर मखलूक है तो मखलूक में तो सबसे ज्यादा, मखलूक में अगर कोई ऊंचा है तो इंसानियत है मखलूक में, और आपने माना भी है कि मखलूक है, आपने भी माना है कि मखलूक है, आपने माना है नहीं, आपने माना ना कि मखलूक है वो, नूरी मखलूक है, तो नूरी मखलूक, हाँ लेकिन नूरी ठीक है, तो नूरी मखलूक में ऊंचा कौन है? नूरी और बसरियत में बसरियत, तो फिर नूरी के पीछे क्यों इतना पड़े हो भाई? मेरे जो अकीदा कुरान हदीस से वाज़ेह है वो कुरान हदीस से वाज़ेह यार। अभी पर जब तुम अकीदा ही नहीं साबित कर पा रहे कुरान हदीस से क्या साबित करोगे यार? भाई मेरे उसकी बात नहीं, नमाज के बाद ठीक है जाओ चल।